बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद लतीफ़ अवान। नाज़रीन इकराम, चीफ़ जस्टिस याहिया आफरीदी के आने के बाद जो हुकूमती ऐवान हैं उनमें खलबली मच चुकी है। हुकूमत बहुत परेशान है और उनको ये यकीन नहीं था कि जस्टिस याहिया आफरीदी आएंगे और वो ऐसे इक़दामात आते ही उठाएंगे जो उनके लिए परेशानी का बायस बनेंगे। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा वज़ीर इस्तांबुल वो बरतानिया जा चुके हैं और यहाँ से वो चले गए हैं इसलिए कि उनको नज़र आ रहा था कि मेरे लिए आने वाले जो दिन हैं, आने वाले जो हालात हैं वो अच्छे नहीं हैं। दूसरी जानब मियाँ नवाज़ शरीफ वो भी लंदन पहुँच चुके हैं। अब वहाँ जाके प्लान होगा कि आगे क्या करना है। जस्टिस याहिया आफरीदी का रास्ता किस तरह रोकना है, ये हुकूमत के लिए सबसे बड़ा चैलेंज है और हुकूमत ये प्लान, ये प्रोग्राम बना चुकी है कि अब 26वीं आइनी तरमीम के बाद 27वीं आइनी तरमीम लाई जाए। यानी जस्टिस याहिया आफरीदी का रास्ता किस तरह रोकना है। जिस तरह उन्होंने फुल कोर्ट बेंच, आज सोमवार है और 28 तारीख है, तो आज जस्टिस याहिया आफरीदी ने फुल कोर्ट बेंच उसकी मीटिंग कॉल की हुई है और हुकूमत को ये अंदाज़ा नहीं था कि वो इस तरह करेंगे। साथ ही साथ फिर जो इमरान खान हैं उनके लिए अब जो मौसम है, ठंडी हवाएं अडयाला जेल की तरफ चलना शुरू हो गई हैं। बुशरा बीबी का अचानक जेल से रिहा हो जाना और रिहा हो के पेशावर चले जाना, उन पे कोई नया केस ना बनना, ये भी हुकूमत के लिए बड़ी परेशानी का बायस है। इसलिए कि हुकूमत के बहुत सारे वज़रा ये सोच रहे थे, बल्कि उनको गुमान था कि बुशरा बीबी को निकलते ही किसी नए केस में गिरफ़्तार कर दिया जाएगा और उनको बाहर नहीं आने दिया जाएगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं और वो पहले बनी गाला गई, वहाँ कुछ देर अपने घर में रहीं और वहाँ जो है वो पार्टी के रहनुमाओं से बातचीत की और उसके बाद इमरान खान का जब मैसेज उनको पहुँचाया गया तो वो वहाँ से पेशावर चली गई और पेशावर में बैठ के वो पार्टी के मामलात को भी देख रही हैं, वहाँ से अहकामात भी जारी कर रही हैं और सारी जो हुकूमत का प्लान था या उन मुक़्तदर कुव्वतों का कि पीटीआई को 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया जाएगा, उसका एक फारवर्ड ब्लॉक बनाया जाएगा और उसको लीड बुशरा बीबी करेंगी। तो अब वो सारे प्लान पे, सारे प्रोग्राम पे अब वो जो है वो बिल्कुल वो ठुस हो चुका है। यानी वो प्रोग्राम ही ख़त्म हो, प्रोग्राम बढ़ चुका है, इसलिए कि अब सारी जमात जो है वो सारी क़यादत बुशरा बीबी के इर्द गिर्द इस वक्त जमा है और सारे अहकामात जो हैं वो उनको जो है वो सामने रख के पार्टी जो है वो आगे अपना प्लान और प्रोग्राम जो है वो तय कर रही है। बल्कि जो एहतजाजी तहरीक थी, यानी एग्रेसिव मूड था, उसमें भी अब ठंड पड़ चुकी है। दूसरी जानब अडयाला जेल की अगर मैं बात करूँ तो इमरान खान की जो सख्तियाँ हैं उनमें कमी जो है वो आना शुरू हो चुकी है। इमरान खान की जो बहनें हैं अलीमा खान और उज़मा खान, उनको भी रिहा कर दिया गया है। इसी तरह उनकी जो तीसरी बहन है नौरीन, उसको भी इजाज़त मिल गई है कि वो बानी पीटीआई इमरान खान से मुलाकात की और उन्होंने एप्लीकेशन भी दे दी है। तो इस वक्त ये सूरत हाल है कि इमरान खान के लिए जो सख्तियाँ पिछले कई हफ्तों से थी उनमें अब आहिस्ता आहिस्ता कमी वाक़ होना शुरू हो गई है। अब उनको साइकिलिंग का भी जो साइकिलिंग की इजाज़त है जेल के अंदर वो भी मिल चुकी है। साथ ही साथ उनकी जो बिजली है वो बहाल हो चुकी है। अखबार जो है जिसको बंद कर दिया गया था इमरान खान को, अब अखबारात भी मिलना शुरू हो गए हैं। टीवी जो है वो गो के उस पर पीटीवी की खबरें ही होती हैं, लेकिन कम अज़ कम बाहर का पता तो चलता है कि बाहर हो क्या रहा है, तो वो भी बहाल हो चुका है। तो इमरान खान के लिए अब जस्टिस याहिया आफरीदी के आने के बाद हालात जो हैं वो आहिस्ता आहिस्ता चेंज हो रहे हैं और हुकूमत जो है परेशान है, बहुत परेशान है और अब आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने सर जोड़ना शुरू कर दिए हैं कि अब किया क्या जाए। कि एक तरफ हमारी बुशरा बीबी जो हैं वो रिहा हो चुकी हैं, उस इमरान खान की बहनें भी रिहा हो चुकी हैं, इमरान खान के लिए जो सख्तियाँ हैं वो भी कम होना शुरू हो गई हैं। तो यानी पर्दे के पीछे हो क्या रहा है, ये हुकूमत के लिए इस वक्त सरदर्द बना हुआ है और हुकूमत ने अब जो नया प्रोग्राम, नया प्लान बनाना शुरू कर दिया, बल्कि उसने अपने अरकान अराकीन असम्बली जो पार्लियामेंट
اور سینٹ یعنی قومی اسمبلی اور سینٹ کے جو اراکین ہیں ان کو کہا ہے کہ اب وہ جہاں اسلام آباد میں ہی رہیں، وہ کہیں باہر نہ جائیں، بلکہ بیرون ملک جو گئے ہوئے ہیں ان کو بھی واپس بلا لیا ہے۔ تو پروگرام حکومت کا یہی ہے کہ 27ویں آئینی ترمیم لا کے جو سکم 26ویں آئینی ترمیم میں رہ گئے تھے ان کو 27ویں آئینی ترمیم میں شامل کر کے ان کو پاس کروایا جائے، اور جس میں جو جسٹس یحییٰ آفریدی ہیں ان کے لیے مشکلات پیدا کی جائیں اور ان کا راستہ روکا جائے۔ ساتھ ہی ساتھ انہوں نے ملٹری کورٹس جن کا 26ویں آئینی ترمیم میں سے نکال دیا گیا تھا، حکومت کا پروگرام ہے کہ اس کو بھی دوبارہ شامل کیا جائے۔ ساتھ ہی ساتھ جو پروسیجر پریکٹس اینڈ پروسیجر جو بل تھا اس میں جو 3 سینئر ججز ہیں ان کے حوالے سے بھی حکومت کا پروگرام ہے کہ 27ویں آئینی ترمیم میں ان چیزوں کو شامل کیا جائے تاکہ راستہ روکا جائے جسٹس یحییٰ آفریدی کا۔ تو یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، اس لیے کہ حکومت جب بھی میاں نواز شریف کی حکومت آئی، جب بھی میاں شہباز شریف آئے، یہ پورا خاندان جب آیا تو انہوں نے یہ کیا کہ انہوں نے کسی نہ کسی جو ادارے کا سربراہ ہے اس سے لڑائی مول لی۔ اگر میں آپ کو ماضی میں لے جاؤں تو میاں نواز شریف جو ہیں وہ جنرل مشرف کو لے کے آئے تھے تو ان کے ساتھ ان کی لڑائی ہو گئی تھی، یعنی جتنے بھی جرنیل جن کے ساتھ انہوں نے کام کیا کسی نہ کسی سطح پہ ان کے ساتھ جو ہے وہ پھڈا پڑا ہے، اور اب جسٹس یحییٰ آفریدی کے ساتھ جو ہے وہ پھڈا ہونے جا رہا ہے، اور آتے ہی جو ہے وہ حکومت جو ہے وہ ان کے ساتھ کلیش میں نظر آ رہی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ جوڈیشری جو ہے وہ اس کو کس طرح سنبھالتی ہے، اور بالخصوص جو جتنے بھی ججز ہیں جنہوں نے خط لکھا تھا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو، اس کو سرد خانے میں ڈال دیا گیا تھا۔ اب جسٹس یحییٰ آفریدی نے اس پہ بات کی اور انہوں نے ریمارکس دیا اپنے پہلے ہی خطاب میں کہ میں ان ججز کو بھی جو ہے وہ لوں گا اور ان کو اعتماد میں لوں گا۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ ان میں آنے والے دنوں میں کیا پیش رفت ہوتی ہے، لیکن اس وقت صورتحال جو ہے حکومت کے لیے بڑی ہی نازک ہے، اور حکومت پریشان ہے کہ کس طرح جو ہے وہ یہ جو جوڈیشری اور بالخصوص جو ہمارا پروگرام تھا یا جو پلان تھا کہ جسٹس یحییٰ آفریدی کو لائے ہیں، اور ہم اپنی جو جس طرح جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ان کے لیے گارنٹی تھے اس سسٹم کے، ان کو لانے کا مقصد بھی یہی تھا کہ یہ بھی جو ہیں وہ ہمارے لیے گارنٹر بنے، لیکن جسٹس یحییٰ آفریدی نے آتے ہی جو دبنگ اعلان کیے، جو اقدامات اٹھائے، حکومت کے لیے اب پریشانی کا باعث بنے ہوئے ہیں، اور اب دیکھتے ہیں کہ حکومت جو ہے اس کو کس طرح ہینڈل کرتی ہے۔ بالخصوص 27ویں آئینی ترمیم جو اگلے دن میں لانے جا رہی ہے۔ اب مولانا فضل الرحمان جنہوں نے کہا تھا کہ کوئی سوچ بھی نہیں سکتا کہ 27ویں آئینی ترمیم آئے گی اور اس کو بھی پاس کروایا جائے گا، اب ان کے لیے بھی بڑا چیلنج اور امتحان ہے مولانا فضل الرحمان کے لیے۔ اور دوسری جانب جو لوٹے اکٹھے کیے نا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی معاونت سے، وہ لوٹے بھی حکومت کے پاس ہیں موجود، اور حکومت کوشش کرے گی کہ ان لوٹوں کے ذریعے اب 27ویں آئینی ترمیم جو ہے وہ اس کو پاس کروایا جائے۔ تو دیکھتے ہیں اب کیا ہوتا ہے ناظرین اکرام، لیکن اس وقت جو حکومت ہے، حکومت کی جو صفیں ہیں ان میں کھلبلی مچ چکی ہے، حکومت پریشان ہے کہ اب کیا کیا جائے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ حکومت وہ کوٹ جو ہے وہ سابق صدر جو تارڑ صاحب ہیں اس طرح کی جو ہے وہ آئینی عدالت یا اس طرح کا سپریم کورٹ بنانا چاہتی ہے، یا پھر جو جسٹس یحییٰ آفریدی اور ان کے جو معاون ججز ہیں ان کو، کیونکہ جب سے انہوں نے جسٹس مبین اختر کو لیا ہے پریکٹس اینڈ پروسیجر بل میں، تو حکومت جو ہے وہ پریشان ہو چکی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ حکومت کیا کرتی ہے۔ تو ناظرین اکرام، اگلے ولاگ تک مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔